अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार आज आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज पहले से ही बहुत से ग्रैंड ऑपरेशन और माइनर ऑपरेशन और हर तरह से मुल्क के लिए, मुल्क की हिफाजत के लिए जंग लड़ती आई है, लड़ रही है। और भारतीय स्पॉन्सर्ड याफ्ता, फंडेड याफ्ता जो दहशतगर्द हैं, उनका खात्मा करने के लिए बिल्कुल मैदान अमल में हर तरह से हाजिर है। और हमारी हिफाजत के लिए, इस रियासत के लिए, उसके कानून के लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, सॉवरेनिटी के लिए और इसको तक़सीम से बचाने के लिए जान की कुर्बानियाँ देती आई है और अभी भी दे रही है। मुझे ऐसा लगता है कि अब आर्मी चीफ साहब, फील्ड मार्शल साहब का ये ऐलान हो जाना चाहिए, या होगा या अंदर शायद ये चीज़ें चल रही हैं कि एक बड़ा ऑपरेशन हो जो केपी में हो, बलूचिस्तान में हो, और वो एक अपनी नवैयत की खुद आला मिसाल हो, जिसमें ये सारे फितनल ख्वारिज, फितनल हिंदुस्तान, टीटीपी और जितने भी दहशतगर्द हैं, जो चाहे इसराइल की फंडेड याफ्ता है, भारत की फंडेड याफ्ता है, या उनके बनाए हुए कारिंदे हैं, जिस तरह भी है, कि एक बड़ा ऑपरेशन होगा। क्योंकि हम हर रोज मेजर अदनान, ऐसे सिपाही, ऐसे जवान जिन्होंने आला किरदार की, दोस्ती की, जवानमर्दी की, प्रोफेशनलिज्म की आला मिसाल कायम की है, और वो अपनी मिसाल खुद है, जिन्होंने अपनी गोलियां जो है अपने सीने हाजिर की और अपने दोस्त के ऊपर, जो कि एक सिपाही था गालिबन, उसके जान बचाने के लिए अपनी जान को उसके ऊपर वार दिया, मुल्क की खातिर वार दिया, कुर्बान कर दिया, और उसकी एक जान को अपनी जान पे मुकद्दम समझा। तो हम इस तरह, जो आर्मी चीफ का भी दो टोक ऐलान है कि हम इस तरह अब ये जानें ज़ाया नहीं कर सकते। लेकिन ये जानें, जो कीमती जानें हैं, जो मुल्क की खातिर है, जो सपूत हैं, जो हमारे बहादुर नौजवान हैं, हमारी इस लहू गरमाने वाले, और मेजर अदनान जैसे जिन्होंने ये अपनी लहू का जो है वो नजराना पेश करते हुए अपने साथियों की, मुल्क को दहशतगर्दी से बचाने के लिए अपनी जान कुर्बान की, अल्लाह उनकी बेहिसाब मगफिरत फरमाएगा ऑब्वियसली। और वो ऑब्वियसली बाहों में लेने वालों ने जरूर ले लिया होगा और उन पे फख्र करते होंगे। लेकिन ये सिलसिला थमने के लिए जरूरी है कि पाक फौज एक बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन, जो अपनी मिसाल खुद हो, वो अब कर दे, और ये सारों को मुल्क से जो है वो एक बार खलास ये कर दे, बेहतर है। और ये कर रहे हैं, करते हैं और कर चुके हैं। मेरा ख्याल अब मुसलसल जो है वो एक ही चीज की, एक थप्पड़ आखिरी की जरूरत है, और वो इंशाल्लाह ताला पड़ जाएगा। अच्छा, इसी थप्पड़ से गूंज से याद आया कि इसराइल को जो थप्पड़ पड़ा है सलामती कौंसिल में, जो आपको पता है यूएन में, इसराइल के जो थप्पड़ पड़ा है उसकी गोंद जो है पूरी दुनिया में पड़ी है, और उसकी जो फीलिंग है ना, उसके जो तासुरात है, उसकी रिप्रिकॉशंस हैं, भारत से और इसराइल से और हर जगह से जो इस ब्लॉक से हैं, उनको पड़ी है। उनको ये फील होता है, उनको जनाब ये मजा जो है उन्होंने चखा है हमारे थप्पड़ का, कि उनको पता चला है कि ये जो है ना, एक गाल जो है ना पड़ गया, दूसरा नहीं पेश करना, क्योंकि ये गाल ही हमने फाड़ दिया है। वो ऐसा थप्पड़ मारा है कि उसको उनके घुटनों पे ले आए हैं, जंग से पहले हरा दिया है, नाको चने चबवाए हैं, लकीरें निकलवाई हैं। और ये हमने काम किया जनाब, हमारे मुश्किल मंदूब आसिम खान साहब ने, सलूट है आपको, कि जनाब इसराइल को माफी मांगने पर मजबूर किया है, अपोलोजाइज करने पर मजबूर किया है, लकीरें निकलवाई हैं। आओ फिर मैदान में, तो हम तो पहले ही हाजिर हैं कि यार राफेल को फेल किया है, राह को फेल किया है, राफेल उड़ाए हैं, चिड़ियों की तरह हमने उड़ाए हैं। तो तुम क्या चीज हो? टेक्नोलॉजी बाहर में गई तुम्हारी टेक्नोलॉजी, राफेल से बड़ी टेक्नोलॉजी है तो ले आओ। जो दुनिया की टेक्नोलॉजी लाई नहीं, ईमान से ज्यादा टेक्नोलॉजी नहीं है, पाक एयरफोर्स से ज्यादा टेक्नोलॉजी नहीं है, पाकिस्तान आर्मी से, पाकिस्तान नेवी से, और हर जवान जो पाकिस्तान आर्मी का हिस्सा है, चाहे वो सिविलियन है, चाहे वो वर्दी में है, हम भी हैं। तुम आओ, तो आओ तो सही। तो यही हमने किया है, और वो माफी मांगते, मतलब इनकी ना ये बड़के हैं। फिर बाद में वो डर गई, डर गई है, लग गई तो रोजी, ना लगी तो रोजा। तो इनको रोजा लग गया है और रोजा तो वैसे इनके मजहब में नहीं होगा। खैर, ये थप्पड़ की कुछ दुनिया ने सुनी है और इनको माफी मंगवाई है। और ये कतर पे जो हमला इन्होंने कर दिया है, चले वजीर आजम साहब जो है, कतरी वजीर आजम साहब ट्रंप से मिले हैं, अब उनकी याशियां ही खुश हो जाते हैं। अगर अगर उनकी मेजबानी से खुश हो गए हैं, तो फिर लानत है ऐसे जीसीसी कॉर्पोरेशन पे कि आपको शर्म नहीं आती है, कि आपको गैरत नहीं है, आप सिर्फ मेहमान नवाजी। और इसमें आप दो टोक ऐलान करें भाई, आपको सिर्फ सराहा जा रहा है कि जनाब आपका किरदार बड़ा अच्छा है, फलां है, आप याशियों में पढ़ के, खाने खाबे खा के, और वही याशियां जो मिलती हैं मेजबानी में, बस उसी से खुश है। ये तासुर है आपके बारे में, मैं नहीं कह रहा, मैं अपना एनालिसिस नहीं, कैथारसिस नहीं है, मतलब ये दुनिया बता रही है, उर्फ आम है। ये लोग कहते हैं कतरी, ये जीसीसी या अरबी, ये वैसे भी चले फरमान को जोड़े ना जोड़े, अजमी सिर्फ जन्नत के लिए, अरबी नहीं है, पर अब पता नहीं ये बातें अब मैं नहीं कर सकता, लेकिन सुनने में आई तो मैंने आपसे शेयर कर दी है। तो ये अच्छा, इसमें एक और चीज आपको बता दूं कि चले भारत के, मैंने जिक्र आया कि उसको हमने नाखून से चुभवाए, उनको हमने लकीरें निकलवाई, उनको हमने घुटनों पे लाए, राह को फेल किया, राफेल उड़ाए चिड़ियों की तरह।
تو اب جو ہے نا ان کی فوج جن کو انہیں لڑوانا تھا ہم سے یار بھائی ہم سے لڑوانا تم نے صومالیہ سمجھا یا کوئی بھی ایسا ملک بلکہ وہ بھی ان سے بہت زیادہ درجے بہتر ہے. تو ان کی فوج نہ ان کے پاس ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں، نہ امرات ہے، نہ ضروریات ہیں. وہ بھارت کے خلاف ہی کرفیو نافذ ہو گیا جناب بھارت میں. اپنے مودی سرکار جو RSS کی پرورش ہے، جو ذہنیت ہے، جو ان کی ٹریننگ ہے، اس کے خلاف بھرپور وردی پہن کے انوکھا واقعہ پوری دنیا کی ہسٹری میں کہ اپنی جو فوج ہے وہ آپ کی حکومت کے خلاف احتجاج کر رہی ہے. یہ ہے ہماری فوج میں اور آپ کے فرق. یہ ہے ہمارے ڈیکرے میں پروفیشنلزم میں فرق. آپ کو روٹی نہیں ملتی، آپ کے اندر جو ہے ٹیریٹری میں آپ کے کنٹرول نہیں ہے. ہم الحمدللہ ہر چیز رکھتے ہیں، ہر چیز رکھتے ہیں. اور غربا تم ہو، اکھنڈ بھارت کو ہم نے ناکوچنے چپوائے ہیں، گھٹنے ٹکوائے ہیں اور پوری شکست دی ہے، بھرپور شکست دی ہے. خیر اپنے خلاف انوکھی مثال قائم کی ہے ان کی فوج نے، اور ان کی جو ہے وہ مانگیں پوری کرو، مودی ہماری مانگیں پوری کرو بھائی، اڑا دیں گے، مار دیں گے، مار دیں گے، فلاں ہو جائے گا، کرفیو نافذ ہو گیا، وردی پہن کر احتجاج ہوا ہے. اور جناب کھانا دو، ہماری روٹی دو، ہماری روٹی نہ چھینو، کرپشن جو ہے رافیل میں آپ کرو لیکن ہمارے کھانے تو دو، تو ہماری مانگیں پوری کرو جناب. یہ پہلی بار ویسے کسی فوج نے ایسا کیا ہے. تو دوسری طرف آپ جناب آتی اسرائیلی وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو جانے چاہیے. ان کو گھسیٹتے ہوئے جیسے نیازی مہاتما صاحب کو گھسیٹتے ہوئے گریبان سے پکڑ کے جو ہے آپ نے وہ گرفتار کیا، ان کو گھسیٹا آپ نے. ان کے جو ہے وہ گناہ، وہ ان کے گناہ تو کروڑوں درجے زیادہ ہیں. انہوں نے نسل کشی کیا ہے. محمد علی صاحب بالکل رائٹ کہہ رہے ہیں کہ ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے، ان کو بالکل گھسیٹتے ہوئے، گریبان سے پکڑتے ہوئے، مارتے ہوئے اس کو جو ہے وہ کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے. خالی جو ہے نا بڑکیں UN کی صرف میٹنگ چل رہے ہیں، کنڈیم کر لیں، یہ کیا بکواس ہے. نکل آئے ان کنڈیم میں سے، ساروں کو اکٹھا ہونا. بھائی قطر دیکھیں آپ نے صرف اس سے خوش ہو گیا جو میری میزبانی کی ہے. بھائی سب کو ایک بار اکٹھا ہونا ہوگا. سعودی عرب اکٹھا ہو، کھڑے ہو، سارے ممالک کھڑے. ہم نے تو جا چکے آفر دی یار، آپ ٹینشن نہ لیں، ٹیکنالوجی، پیسہ آپ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ دیکھیں پھر اسرائیل کے چھکے چھڑواتے، پھر ہم دیکھیں ان کو گھٹنوں پہ لے کے آتے. وہ تو وہاں پہ ایک ہماری مار، ہماری بڑک نہیں ہے، ہماری وہ جو ہے وہ کنڈیم کے جو ہے وہ ہمارے جو ہے نا وہ اس کے قابل نہیں ہے. اس پہ ڈائریکٹ ہم نے ان کو معافی منگوا دی ہے. تو تم جنگ کی بات کرتے ہو، آؤ نا ذرا. تمہارے ہیلی کاپٹر نہیں ہے، ہم نے چڑیوں کی طرح نہ اڑا کے باہر پھینک دیا تو پھر کہنا. اس لیے قطر کو چاہیے ذرا اکٹھے ہو، پاکستان کو خدمت کا موقع دیں. نیتنیاہو کو تو گھسیٹتے ہوئے پکڑے، جس نے نسل کشی کیا، مسلمانوں کو مارا ہے. آکوپیشن جو ہے، یہ غیر قانونی جو حرکتیں ہیں، یہ دنیا کو اس پہ سٹینڈ لینا ہوگا اور افرم سٹینڈ لینا ہوگا. اچھا آخر میں سب سے آسان، کیونکہ انڈیا کی بھارت جو بات ہے کہ ان کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، پاکستان انڈیا میچ میں جناب ہربھجن سنگھ کو بہت تکلیف ہے. وہ ہمیشہ سے ہی جو ایکسٹریمسٹ ہے، بھارتی ہیں ایکسٹریمسٹ، اور یہ کہتے ہیں جی پاکستان انڈیا کا میچ نہ، ہم نے تو جناب وہ لیجنڈ والا میچ نہیں کھیلا تھا. تو عمان کو ہم نے ہرا دیا ہے، ہم نے بڑی اچھی، ہمارا جو ہے نا فارم میں ہے، ہمارا جو ہے وہ ان کو ہم اڑائیں گے رافیل، جیسے ہم نے رافیل اڑائے تھے اسی طرح ہم ان کی وکٹیں اڑائیں گے. اور ان کو جناب وہ ناکوچنے چبوائیں گے، اور ان کو میدان میں مات دی ہے بھارت کو میدان جنگ میں. آپ کرکٹ کے میدان میں بھی دیں گے. اور یہ آپ یہ دیکھیے گا کہ ہمارا جو مرال ہے، ڈیکرم ہے، پروفیشنلزم ہے، یہ آپ کو نظر آئے گی، کیونکہ یہ بھارت ہے. بھارت کو جناب جس طرح ہم نے یہاں پہ ناکوچنے چبوائے ہیں، شکست دی ہے، یہ ایک بہترین مثال قائم کریں گے پاکستانی ٹیم PCB کے لیے، ہمارے مرال کے لیے، ہمارے پروفیشنلزم کے لیے، ڈیکرم کے لیے، دنیا میں مثال کے لیے، کہ ان کو ہر جگہ ذلیل و خوار کیا جائے. ان کو پتہ چلے کہ ایکسٹریمزم اگر یہ کرتے ہیں تو اس کا جواب کیسے رد عمل آتا ہے. اور یہ ان کو غیرت نہیں ہے، ان کو گھٹیا لوگوں کو جو ہارنے کے باوجود اپنے ٹیلی ویژن پہ گندگی کا مواد چلاتے ہیں، نفرت انگیزی پھیلاتے ہیں، تقسیم کراتے ہیں، اور پھر فنڈڈ کر کے KP میں، بلوچستان میں، پنجاب میں دہشت گردی کرواتے ہیں. یہ کرکٹ کے میدان میں ان کو جو ہے وہ کروایا جائے. اور آج جو میچ ہے سری لنکا کا بنگلہ دیش کا میچ چل رہا ہے، یہ بھی جو ہے وہ ایک انٹرسٹنگ میچ ہے، کیونکہ سری لنکا اچھی ٹیم ہے، بنگلہ دیش بھی اچھی ٹیم ہے، بڑا اچھا ہے. میرا خیال ہے اس میں، میرا اپنا انالیسس ہے کہ بنگلہ دیش موو کرے گا آگے، اور بنگلہ دیش یہ میچ جیتے گا، اور بہتر طریقے سے جیتے گا، فارم میں ہوگا. اور سری لنکا کو بھی ہلکا نہیں کر سکتے. لیکن اس بلاک میں رہتے ہوئے میرا اپنی ذاتی رائے ہے کہ بنگلہ دیش ول ون. اور یہ بھی جذبات اس لیے ہو سکتے